नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो चांद रात के हवाले से है। जैसे कि रमजानुल मुबारक खत्म होने वाला है और चांद रात आने वाली है, शवाल का महीना स्टार्ट होने वाला है, ईद उल फित्र की रात। ईद उल फित्र का जब चांद नजर आएगा तो आपने क्या क्या आमाल करने हैं वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले इंशाअल्लाह ताला इस रात की क्योंकि फजीलत हदीस मुबारका में बयान हुई है, वो भी मैं आपसे छोटी सी हदीस है, दिल तो कर रहा था क्योंकि ये हदीस मुझे इतनी पसंद है कि जब मैं मदरसे के दौर से मुझे ये हदीस बहुत पसंद है, मैं बार बार पढ़ती थी क्योंकि रमजानुल मुबारक की जो इसमें तमाम शुरू से लेकर आखिर तक जो बयान किया गया है वो बहुत ही खूबसूरत है कि आप जब पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको भी ऐसे ही लगेगा कि उसके बिल्कुल आप उसके अंदर खो जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत हदीस है, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है, बहुत ही प्यारी हदीस। तो वो तो नहीं आपसे जिक्र करूंगी, लेकिन इतना जरूर बताऊंगी कि ईद उल फित्र की रात का क्या उसके अंदर फरमाया गया है। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और मजीद अपडेट्स हासिल करने के लिए बेल आइकॉन बटन को जरूर प्रेस करें। उसके अलावा हमारा एक और चैनल है पीरे कामिल वज़ाइफ, उसको भी सब्सक्राइब कर दें। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, उस पर क्लिक करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप उसको चैनल पर आप चले जाएंगे तो उसको सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके पास मजीद ऐसे वज़ाइफ जो कि आप मुझे कमेंट में डिमांड करते हैं इंशाल्लाह वो उस पर अपलोड किए जाएंगे। तो वजीफा इसकी ईद उल फित्र की रात जो है वो बहुत ही खास रात है। इसमें इबादत करने का और इसमें जागने का सवाब इसी तरह से है जिस तरह के शब कदर का सवाब है। शब कदर तो हमें ढूंढनी पड़ती है लेकिन इसको हमें ढूंढना भी नहीं पड़ता। ईद उल फित्र की रात जो होती है तो इसको आसमानों पर लैलतुल जायजा के नाम से जाना जाता है। लैलतुल जायजा कहते हैं इनाम की रात, यानी अब 30 महीने हमने मजदूरी कर ली रोजों की सूरत में, अल्लाह ताला ने जो फर्ज किए थे तो अल्लाह पाक का हुक्म मानते हुए हमने 30 दिन जो है मजदूरी की। अब ये लैलतुल जायजा इनाम की रात, तो आज इनाम मिलने वाले हैं उस हमारी मुशक्कत पर, उस सब्र पर जो हमने इन रोजों की सूरत में किया है, अल्लाह ताला के हुक्म को माना है, तो उसकी सूरत में हमें इस रात में इनाम मिलने वाला है। तो इस रात को गफलत में मत गुजारें, बाजारों में मत गुजारें। तो कोशिश यही किया करें। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी ये कोशिश होती है कि रमजानुल मुबारक में, बल्कि रमजानुल मुबारक से पहले ईद की जो है वो शॉपिंग कर ली जाए, क्योंकि इस रात को जाया कर देती हैं औरतें बाजारों में फिर कर शॉपिंग वगैरह करके, तो इसमें बिल्कुल भी इसमें इबादत नहीं कर पाती हैं। जबकि इसको लैलतुल कद्र के मुकाबिल कहा गया है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईद की रात जिसने इबादत की तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लैलतुल कद्र में कयाम करने के बराबर है जिसने इस रात में इबादत की है। तो शवाल का महीना जैसे चांद नजर आएगा तो शवाल का महीना शुरू हो जाता है। तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि शवाल का महीना जो बरकतों वाला महीना है और माह शवाल की इबादत के भी बहुत ज्यादा फजाइल आए हैं। बारी ताला रमजान मुबारक में रोजा रखने वाले इबादत गुजारों को फरिश्तों के जरिए ईद की खुशखबरी देते हैं और ईद वाले दिन अल्लाह ताला, ईद के दिन के भी इंशाल्लाह फजाइल में आपसे जिक्र करूंगी, इसमें मुकम्मल हदीस भी है ईद की, तो वो भी मैं आपसे जिक्र कर दूंगी। तो अल्लाह ताला इसमें बख्श देते हैं और अल्लाह ताला हिदायत बख्शते हैं। तो चांद रात के कुछ नफिल हैं। सबसे पहले तो आपने क्या करना है कि चांद को देखकर आपने सूरह मुल्क पढ़ लेनी है। सबसे पहला वजीफा क्या है कि आपने सूरह मुल्क सिर्फ एक मरतबा पढ़नी है, क्योंकि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह मुल्क को जो है वो हर रात पढ़ते थे। उसके अलावा फरमाया कि चांद देखकर सूरह तबारकल्लज़ी जो है वो जरूर पढ़ी जाए, क्योंकि इसमें 30 आयात हैं। तो महीना 30 दिनों का है, तो 30 दिन इंशाअल्लाह ताला सख्तियों से महफूज रहेगा, तमाम तर परेशानियों से महफूज रहेगा, इसलिए कि ये 30 आयतें हैं और 30 दिन के लिए ये काफ़ी हैं। ये रूहुल मानी की हदीस है जो मैंने आपसे जिक्र की है। तो सबसे पहले तो आपने चांद को देखकर सूरह मुल्क एक मरतबा पढ़ लेनी है। उसके बाद चांद रात के नफिल हैं इंशाअल्लाह ताला जो आपको अव्वल शब में अदा करने हैं। चांद देखकर फिर उसके बाद आपने 4 रकत नफिल नमाज पढ़नी है, 2-2 रकत करके। 4 रकत नफिल नमाज 2-2 रकत करके। आसान सी है कि आपने पहली 2 रकत में सूरह फातिहा पढ़नी है, उसके बाद सूरह इखलास आपने कुल हुवल्लाहु अहद 21 मरतबा पढ़नी है। दूसरी रकत में भी आपने इसी तरह से करना है कि 2 रकत इस तरह से पढ़नी है, फिर उसके बाद जब आपने अगली तीसरी और चौथी रकत है वो भी आपने इसी तरह से पढ़नी है। चारों रकात में आपने सूरतुल फातिहा के बाद
سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ اللہ پاک سے جو بھی دعا مانگیں گے اللہ پاک انشاءاللہ ضرور قبول فرمائیں گے، کیونکہ یہ انعام کی رات ہے، قبولیت کی رات ہے، انعام کے ملنے کی رات ہے۔ تو اس رات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فرشتوں سے کہ آج کے دن مومن مجھ سے جو بھی حاجت کرے گا میں اس کی وہ حاجت قبول کروں گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مزدور کا بدلہ کیا ہے، فرشتوں کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں کہ فرشتوں اس مزدور کا بدلہ کیا ہے جس نے اپنی مزدوری جو ہے وہ پوری دے دی ہو۔ تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کو اس کے معاوضہ اس کا یعنی اس نے جو مشقت اٹھائی ہے اس کے بدلے میں اس کو معاوضہ اس کا پورا عطا کر دیا جائے۔ تو آپ کو جو بھی حاجت ہوگی، جو بھی اللہ کے حکم سے آپ کی انشاءاللہ تعالی ضرورت ہوگی، اللہ پاک ضرور بضرور آپ کو عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ انعام کی رات ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی کوشش کریں اس رات میں کہ زیادہ سے زیادہ تسبیحات کریں اور اس رات کو اسی طرح سے گزاریں کہ جیسا کہ آپ لیلۃ القدر میں کوشش کرتے ہیں، کیونکہ یہ رات بھی انعام کی رات ہے۔ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات میں عبادت کرنے والا بھی اسی طرح سے ہے جیسے لیلۃ القدر میں جاگنے والا لیلۃ القدر میں عبادت کرنے والا۔ تو اس رات کو ضائع مت کریں، کیونکہ شیطان جو ہے وہ اس رات میں فرمایا گیا کہ شیطان واویلا مچاتا ہے جب دیکھتا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کو دیکھتا ہے تو نوحہ زاری کرتا ہے شیطان۔ تو اس کے چیلے اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ اس طرح سے کیوں کر رہے ہیں، نوحہ زاری کیوں کر رہے ہیں، کیوں آپ رو رہے ہیں؟ تو وہ کہتا ہے کہ آج کے دن امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بخش دیا ہے اور مجھ سے یہ برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس رات کو ضائع مت کریں، اللہ کے ذکر میں گزاریں اور اس چیز کی فکر کریں کہ انشاءاللہ تعالی جب ہم نے 30 دن اللہ کی فرما برداری میں گزارے ہیں تو آج کے دن بھی اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے اللہ کو راضی کریں گے۔ اور اگلے دن انشاءاللہ تعالی عید ہے تو میں عید کے بھی نوافل آپ سے ذکر کر دوں گی، اور عید کے دن میں انشاءاللہ تعالی ایسے اس کے اعمال ہیں، 2 طرح کے انشاءاللہ اعمال ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کرنے ہیں۔ تو اس میں انشاءاللہ 70,000 حاجتیں آپ کی پوری ہوں گی، ایسی نماز ہے جس کو آپ نے پڑھنا ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالی میں آپ سے ذکر کروں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی اور وظیفہ کی فرمائش کرنی ہو، کوئی اور وظیفہ چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھے لکھ سکتے ہیں کمنٹ میں، انشاءاللہ تعالی وہ پیر کامل وظائف پر آپ کے لیے اپلوڈ کیا جائے گا۔ پیر کامل وظائف ہمارا ہی چینل ہے اس پر، کیونکہ اکثر ایسے ہوتا ہے کیونکہ اس چینل پر میں پیٹرن کے حساب سے چل رہی ہوتی ہوں، جو میں نے سوچا ہوا ہوتا ہے کہ میں نے یہ دینا ہے، اور زیادہ تر میں وہ اعمال دیتی ہوں جو مسنون ہوں، تو اس پر میں یہ کوشش کرتی ہوں۔ لیکن پیر کامل وظائف پر وہ والے اعمال شیئر کیے جائیں گے، وہ والے وظائف شیئر کیے جائیں گے جو کہ آپ مجھ سے کہتے ہیں کہ یہ والا وظیفہ چاہیے۔ تو آج کل شادی کے حوالے سے زیادہ آ رہا ہے کہ شادی پسند کی شادی کے حوالے سے، تو انشاءاللہ تعالی وہ اس پر اپلوڈ کیا جائے گا۔ تو اس کے علاوہ میں انشاءاللہ اس پر وظائف آتے رہیں گے، لیکن ساتھ ساتھ اس پر بھی اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ جیسے وظیفہ اپلوڈ ہو تو وہ آپ کے پاس پہنچ جائے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور وظیفہ کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو مجھے لکھ دیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، اور مزید اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ در رسول سے جو لو لگائے بیٹھے ہیں، در رسول سے جو لو لگائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی زمانے پہ چھائے بیٹھے ہیں، کوئی یہ آ کے کہہ گیا ہے میرے کانوں میں، کوئی یہ آ کے کہہ گیا ہے میرے کانوں میں، وہ دیکھو سامنے سرکار آئے بیٹھے ہیں، وہ دیکھو سامنے سرکار
درے رسول سے جو لوگ لگائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی زمانے پہ چھائے بیٹھے